अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शजा न्याजी अपने एक नए वीलॉग के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम इंटरनेशनल स्टोरी करेंगे और वो है बग्राम एयरबेस तनाज़े। इस पे हम बात करेंगे और देखेंगे कि ये क्या तनाज़े हैं और ये आजकल क्यों इस पे इतनी डिस्कशन हो रही है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप क्या चाह रहे हैं और अफगानिस्तान ने अब कैसा रिस्पॉन्स दिया है। और इसके साथ साथ हम फ़लस्तीन की भी बात करेंगे कि फ़लस्तीन को बाकायदा एक रियासत कबूल करने में मज़ीद और कौन कौन से ममालिक हैं जिन्होंने हामी भरी है। तो इन दो टॉपिक्स पर हम तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले एयरबेस तनाज़े की बात करेंगे कि ये बड़ा शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तो तालिबान को बड़ी सख्ती से कहा है कि और धमकी दी है कि आपको बड़े सख्त नताइज का सामना करना पड़ेगा अगर अफगानिस्तान ने बग्राम एयरबेस वापस ना किया तो उनके लिए उसके नताइज तबाहकुन हो सकते हैं, जिस पे अफगानिस्तान ने भी रद्द अमल दिया। और उन्होंने कहा, जो तालिबान की हुकूमत है वहां पर, उन्होंने कहा है कि अमेरिका की जानिब से बग्राम एयरबेस को दोबारा अपने कंट्रोल में लेने के ऐलान को हम मुस्तरद करते हैं। और साथ उन्होंने ये कहा है कि हम ऐसे अज़ाइम रखने वालों को अफगानिस्तान की तारीख देखनी चाहिए। तालिबान की जानिब से ये भी कहा गया है कि हम 1 इंच भी नहीं देंगे। मुख्तलिफ सोर्सेज हैं, उनकी तरफ से बताया जा रहा है कि तालिबान ने ये अमेरिका को मैसेज दिया है कि हिम्मत है तो एक बार फिर से अफगानिस्तान में 20 साल लगा कर देखें, हम फिर अमेरिका का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। अच्छा, इसमें दिलचस्प बात यह है कि इससे सोवियत यूनियन ने 50 की दिहाई में तामीर किया था ये जो बग्राम एयरबेस है, और 1979 से 1989 तक अपनी फौजी कार्रवाइयों का मरकज बनाया है। रूस के इनखला के बाद अमेरिका ने जो है ना वो 2001 में अफगान खाना जंगी से तबाह हाल बेस को दोबारा से कंस्ट्रक्ट किया था और उसे तालिबान और अलकायदा के खिलाफ फौजी कार्रवाइयों का मरकज बनाया था। अब सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि बग्राम एयरबेस इतनी अहमियत का क्यों हामिल है। ऐसा क्या है बग्राम एयरबेस में? बग्राम सिर्फ एक एयर स्ट्रिप नहीं है बल्कि एक किला नुमा फौजी अड्डा था। इसमें बैनुल अक़वामी एयरपोर्ट से भी लंबी रनवेज हैं, शेल्टर्स हैं, हॉस्पिटल है, फ्यूल डिपो है और हजारों फौजियों के रिहायशी इलाके शामिल थे इसमें। ये खित्ते में अमेरिका का आप कह लें नर्व सिस्टम था। सेंट्रल एशिया के दिल में एक किस्म का लॉन्च पैड था। ये काबुल से सिर्फ 60 किलोमीटर शुमाल में वाक़या है और यहाँ से अमेरिका, ईरान, पाकिस्तान, सेंट्रल एशिया और चीन के सिंकियांग तक पावर प्रोजेक्ट्स तक पावर रख सकता है। ये चीन के हसास मकामात के भी करीब है। ट्रंप के मुताबिक बग्राम से चीन के न्यूक्लियर और मिसाइल सेंटर्स जो है सिंकियांग सिर्फ 1 घंटे की मसाफत पर हैं। तो अगर हम देखें, इससे अंदाज़ा लगाएं कि कितना इंपॉर्टेंट है ये। इंटेलिजेंस और निगरानी के लिए भी इसका बेहतर इस्तेमाल होता है। बग्राम से अमेरिका सिग्नल इंटेलिजेंस और एरियल सर्वेलेंस के जरिए यूरेशिया के वसी हिस्से की निगरानी भी करता रहा है। रूस, चीन, सेंट्रल एशिया पर अमेरिकी नज़र रखने का बड़ा जरिया है ये बग्राम से अमेरिका रूस के सेंट्रल एशिया में असर रसूख और ईरान की मगरबी सरगर्मियों पर नज़र रखता था। रूस और ईरान दोनों के लिए ये अड्डा मुस्तकिल एक खतरे की अलामत समझा जाता था। अच्छा, अगर हम देखें तो तजारत के लिए भी इसकी काफ़ी इंपॉर्टेंस है। अफगानिस्तान मादनी वसाइल से तो माला माल है और नए तजारती रास्तों पर वाक़या है। तो इस सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए जो बग्राम पर काबिज होगा वो इन माशी राहदारियों पर भी असरअंदाज हो सकता है जिन्हें चीन और रूस महफूज बनाना चाहते हैं। वॉर ऑन टेरर के लिए भी अमेरिका इस एयरबेस को इस्तेमाल करता रहा है। वॉर ऑन टेरर के दौरान ये तालिबान, अलकायदा और दाइश पर हमलों का सबसे अहम लॉन्च पैड था। इसके बगैर अमेरिका की खित्ते में फौरी कार्रवाई की सलाहियत कम हो गई। ये एयरबेस अमेरिकी साख और वकार की इलामत रही है। 2021 में अगर हम बात करें तो बग्राम छोड़ना अमेरिका की शिकस्त के तौर पर देखा गया। ट्रंप के नजदीक इस पर दोबारा कब्जा अमेरिका के वापस आने और सेंट्रल एशिया में पीछे ना हटने का पैगाम होगा। चाइना का किरदार भी इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन बग्राम को अपनी बेल्ट और रोड हिकमत अमली के तौर पर इस्तेमाल करना चाहता है। तो ये इम्कान अमेरिका के लिए शदीद खतरे की घंटी है। इसी वजह से चंद माह पहले की अगर हम डेवलपमेंट्स देखें
تو پاکستان، چائنا اور افغانستان کے وزراء خارجہ چین میں ملے. سی پیک کو بھی افغانستان تک پھیلانے کی بات ہوئی. یعنی چین کبھی نہیں چاہے گا کہ امریکہ اس خطے میں دوبارہ واپس آئے. اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ دھمکیاں دے رہے ہیں. دیکھنے کی بات یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو امن کی بات کرتے ہیں، پیس کی بات کرتے ہیں، اور ان کو نوبیل پرائز کے لیے بھی نومینیٹ کیا گیا ہے، اس کے لیے اگر ہم دیکھیں تو وہ آخر کیا ریزن ہے کہ وہ بگرام ایئر بیس پہ دوبارہ آنا چاہتے ہیں. اور اگر وہ دوبارہ آتے ہیں تو یہ اس خطے کی امن اور سلامتی کے لیے کتنا تھریٹننگ ہوگا. تو بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹس ہیں. اب اگر ہم دوسری طرف آئیں تو مشرق وسطی کے حوالے سے بھی کافی اہم ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں. پہلے اسرائیل نے قطر کے دارالحکومت دوحہ پر حملہ کیا، اور یہ حملہ اس وقت کیا گیا جب دوحہ میں حماس کی قیادت موجود تھی. غزہ میں جنگ بندی پر مذاکرات ہو رہے تھے. حیران کن طور پر اس حملے کے دوران امریکہ نہ صرف خاموش رہا بلکہ اسرائیل کو امریکہ کی مکمل حمایت بھی حاصل رہی ہے. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ عرب ممالک نے یہ محسوس کیا ہے کہ اگر آج قطر پر حملہ ہو سکتا ہے، جو خود امریکہ کا بہت بڑا اتحادی ہے اور گارنٹیئر ہے وہ ان کی پروٹیکشن کا، تو کل کو قطر کی جگہ کوئی اور اسلامک ممالک بھی ہو سکتے ہیں. یوں آج سے چند دن پہلے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ایک دفاعی معاہدہ ہوا جس کے تحت کسی بھی ایک ملک پر حملہ دوسرے ملک پر حملہ تصور کیا جائے گا. اطلاعات یہ بھی ہیں کہ اس حملے میں دیگر عرب ممالک بھی شامل ہو سکتے ہیں. نہ صرف عرب ممالک بلکہ ان کے علاوہ بھی مسلم کنٹریز کے ساتھ اس حوالے سے بھی بات چیت ہو سکتی ہے. پھر یہ خبریں بھی آئیں کہ امریکہ نے اسرائیل کو مغربی کنارے پر قبضے کا گرین سگنل دیا ہے، اور سعودی عرب نے اسرائیل کو کہا ہے کہ مغربی کنارے کے کسی بھی حصے پر قبضے کے سخت نتائج ہوں گے. اور اب فلسطین اور اسرائیل کا معاملہ نہ صرف ایک گلوبل ڈیبیٹ بنا ہے بلکہ پوری دنیا کی سیاست اس کے گرد گھوم رہی ہے. اب یہ معاملہ ایک ریجنل کانفلکٹ نہیں رہا. ہم نے دیکھا ہے کہ کل برطانیہ، کینیڈا، آسٹریلیا نے باضابطہ طور پر فلسطین کو ایک ریاست تسلیم کرنے کا اعلان کیا ہے تاکہ اسرائیل پر دباؤ ڈالا جا سکے، جو غزہ میں بین الاقوامی تنقید کے باوجود اپنی فوجی کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں. ان تینوں ممالک نے جو کئی دہائیوں سے اسرائیل کے قریبی اتحادی رہے ہیں، دو ریاستی حل پر پیش رفت نہ ہونے پر گہری مایوسی کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے. تو اسی روز اگر ہم دیکھیں تو پرتگال نے بھی فلسطین کو باضابطہ تسلیم کیا اور کہا کہ دو ریاستی حل ہی پائیدار اور منصفانہ امن کا واحد راستہ ہے. فرانس کی اگر ہم بات کریں اور کئی دیگر ممالک ہیں، وہ بھی اس ہفتے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں فلسطین کو تسلیم کرنے کا اعلان کرنے والے ہیں، جس سے اسرائیل کی تنہائی بڑھ رہی ہے. اور یہ قدم امریکہ جو کہ اسرائیل کا اہم اتحادی ہے اس کے خلاف ایک واضح پوزیشن ہے. اگر ہم اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی بات کریں تو انہوں نے تو یہ رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ فلسطینی ریاست کبھی نہیں بنے گی. نیتن یاہو کا مزید یہ کہنا ہے کہ فلسطین کو تسلیم کرنے والے ممالک دہشت گردی کو انعام دے رہے ہیں. انہوں نے خبردار بھی کیا ہے کہ وہ امریکہ سے واپسی پر اس کا جواب دیں گے. 140 سے زائد ممالک پہلے ہی فلسطین کو تسلیم کر چکے ہیں اور یہ تعداد غزہ میں اسرائیلی جارحیت کے باعث بڑھ رہی ہے. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا 80th جو اجلاس اس حوالے سے بڑا امپورٹنٹ ہوگا، کیونکہ اس کی سائیڈ لائنز میں پاکستان کی وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کے ساتھ کچھ مسلم لیڈرز کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے بڑی امپورٹنٹ ملاقات ہوگی، اور اس میں یقینی طور پر مشرق وسطی کی صورتحال بھی ڈسکس ہوگی. یہ ملاقات صدر ٹرمپ کے ساتھ مسلم رہنماؤں کی پہلی باضابطہ نشست ہوگی، جس میں امکان ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف امریکی صدر سے براہ راست تبادلہ خیال بھی کریں گے. اس سے قبل ڈونلڈ ٹرمپ جون میں آرمی چیف فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر سے وائٹ ہاؤس میں ملاقات بھی کر چکے ہیں. یہ پہلا موقع تھا کسی بھی امریکی صدر نے پاکستانی فوج کے سربراہ کی میزبانی سول قیادت کے بغیر کی تھی. ان ساری ڈیولپمنٹ سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پاکستان آنے والے دنوں میں مسلم ورلڈ میں ایک لیڈنگ پوزیشن حاصل کر سکتا ہے، اور ایک نیا ورلڈ آرڈر بھی قائم ہو سکتا ہے. آج کے ولاگ میں بس اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.